अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है इन फोकस और मैं हूं फहद हुसैन। नाज़रीन, कोरोना की सूरत हाल आए दिन बिगड़ती जा रही है। जो कुछ हमसाये मुल्क भारत में हो रहा है वो हम सबके सामने है। दर्दनाक मनाजिर हैं, सूरत हाल जो है वो इतनी गंभीर है कि अस्पतालों में जगह खत्म हो गई है। ऑक्सीजन की कमी जो है वो इतनी शदीद हो गई है कि मरीज जो है अस्पताल के बाहर जो है वो सिसक कर और अपनी जान की बाजी हार रहे हैं। पाकिस्तान में सूरत हाल इस वक्त उस हद तक नहीं पहुंची है, लेकिन आज के दिन मुख्तलिफ अहम शख्सियतों ने यह कहना शुरू कर दिया है कि अगर हमने एहतियात ना की तो हालात बड़ी तेजी से यहाँ भी खराब होते जा रहे हैं। नाज़रीन, इस हवाले से दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसका आज मैं बात करूंगा। देखिए, पहली चीज जो अब कोरोना के हवाले से जो कुछ भी हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उसमें पाकिस्तान के हवाले से ये बताया जा रहा है कि जो कम से कम जो बड़े शहर हैं वहां पे अस्पताल जो हैं वो भरते जा रहे हैं, जगह वहां पे खत्म होती जा रही है। जो क्रिटिकल केयर पेशेंट्स हैं वो पिछले 1.5 साल में इस वक्त रिकॉर्ड हाइस पर है। ऑक्सीजन लेवल ऑक्सीजन जो है उसकी कमी महसूस होना शुरू हो गई है। तकरीबन 90% कहा जा रहा है कि कैपेसिटी पे हम ऑक्सीजन की सप्लाई जो है वो इस वक्त पाकिस्तान में फराहम हो रही है। और उसके साथ साथ जो वेंटिलेटर्स हैं उनके ऊपर भी बहुत ज्यादा दबाव आना शुरू हो गया है। साथ साथ उसके वैक्सीन का इशू कि वैक्सीन जो है वो रजिस्ट्रेशन शुरू हुई है। जो 50 ऊपर वाले उम्र के जो लोग हैं वो अब उनके लिए भी शुरू हो गई है वैक्सीनेशन। लेकिन एक आम तासुर ये कि जब आप मवाजना करते हैं जो हमारे दीगर ममालिक हैं हमारे खत्ते में, तो पाकिस्तान के पास जो वैक्सीन है अभी भी बहुत कम है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या हुकूमत वो तमाम इकदाम उठा रही है जिसकी जरूरत है। जो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी एनसीसी का जो इजलास हुआ उसमें जो फैसला साजी हुई, क्या वो दुरुस्त है? क्या हमें लॉकडाउन की तरफ जाना जो है वो फौरी उसकी जरूरत है? क्या ऐसा तो नहीं सख्त इकदाम जिनकी बुनियाद पे कोरोना की जो ये थर्ड वेव है उसका जो जोर है वो टूट सकता है, वो हम लेने से घबरा रहे हैं? ये बड़े अहम सवाल है नाज़रीन, क्योंकि ये मामला हफ्तों का नहीं है, ये दिनों का मामला है। और आए हर गुजरते घंटे जो है वो मामला संजीदा होते जा रहे हैं। मैं आज अपने मेहमानों से पूछूंगा कि हमें सब क्या करना चाहिए। ये तो कहा जा रहा है कि तमाम लोग एहतियात करें और एसओपीज को फॉलो करें, लेकिन क्या वक्त आ गया है कि हुकूमत अब मजीद सख्त इक़दाम करे ताकि हालात जो हैं वो जहां चुके हैं उससे उस इंतहा तक ना पहुंचे कि हमारे यहाँ भी खुदा ना खास्ता उस तरह की सूरत हाल पैदा हो जाए जैसा कि भारत में हो रही है। 3 मेहमान मुझे ज्वाइन करेंगे, उनसे आज इसी हवाले से राय लेंगे। जनाब अदीब अब्बास साहिबा मेरी पहली मेहमान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनका ताल्लुक है। मेरे दूसरे मेहमान है जनाब शाइस्ता परवेज साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रही हैं, और जनाब फैसल करीम कुंडी साहब जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। अब तीनों का बहुत शुक्रिया। शाइस्ता साहब, बाद में आपसे शुरू करूं, आपका ताल्लुक लाहौर में है। पंजाब में सूरत हाल बहुत गंभीर है, आपके सामने है कि वहां पे क्या हो रहा है। अस्पतालों में जगह नहीं है, जो पॉजिटिविटी रेशो है वो बहुत ऊपर जा चुका है। आपके ख्याल में शाइस्ता साहबा, क्या हुकूमत सख्त इक़दाम करने से इज्तनाब कर रही है? क्या ये दुरुस्त कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फात, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि वाकई इस वक्त हालात बहुत खराब हैं। अगर आप अपने इर्द गिर्द भी देखें, मतलब कम से कम मेरे इर्द गिर्द फैमिली में लोग अफेक्टेड हैं और बहुत तेजी से ये फैल रहा है। इस दफा बच्चे भी नहीं महफूज, तो लम्हा फिक्रिया तो है। और मेरे ख्याल से देखें, इसका एक ही, जबकि हम बाय नेचर, मैं इस वक्त किसी भी किस्म की ब्लेम गेम में नहीं पड़ना चाहती। मैं कुछ नहीं कहना चाहती कि क्या हुआ, क्या होना चाहिए था और कैसे हुआ और क्यों हुआ। लेकिन आई नो वन थिंग कि हमारी वैक्सीनेशन का बहुत स्लो प्रोसेस रहा है। अगर हम इसी रफ्तार से करेंगे तो मेरा ख्याल हमें 50-70 साल लग जाएंगे सब लोगों को वैक्सीनेट करते। एक तो वैक्सीनेशन बहुत स्लो है, दूसरी लो एक अवेयरनेस जो जिम्मेदाराना एक अपनी तरफ से होती है। मैं क्या कहूं कि क्या वजह हुई है, बहुत सी वजूहात हैं कि लोग कॉन्शियस नहीं, अभी भी नहीं है।
تو ایک تو ہم سب کے اوپر یہ فرض بنتا ہے کہ ہم سب لوگوں کو ایک تو اویئر کریں اور لوگوں کو باور کرائیں کہ یہ بہت ڈینجرس ہے، اور اس کا ایک ہی سلسلہ ہے کہ اس کو آپ کے روکنے کا، کہ آپ غیر ضروری گھروں سے نہ نکلیں. کیونکہ ابھی بھی آپ دیکھ لیں فہد، لاسٹ ایئر بھی رمضان میں لاک ڈاؤن تھا، اور لیکن جس طرح باور کرانے کے باوجود وہ ہو نہیں رہا نا. ایشو یہ ہے کہ پچھلے 1.5 سال سے ہر شخص حکومت بھی سب کہتے ہیں کہ کریں، لیکن لوگ نہیں کر پا رہے. دیکھیں پھر اس کا ایک ہی طریقہ ہے. نہیں تو دیکھیں پھر میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ دین یو ہیو ٹو گو ان فار اے اسٹرکٹ لاک ڈاؤن. یہ اسمارٹ لاک ڈاؤن، اور یہ کیا ہم نے ایک نئی اصطلاح نکالی ہے، اٹ ہیز ٹو بی لاک ڈاؤن، کیونکہ اس کو روکنے کا ایک ہی سلسلہ ہے جو ہمیں سمجھ آیا کہ یو ہیو ٹو بریک دیٹ چین. اور اس چین کو آپ اسی صورت توڑیں گے جب آپ لاک ڈاؤن. دیکھیں میں آپ کو کہتی ہوں کہ یہاں پہلے بھی بہت سے لوگ آگے بڑھے تھے، بہت لوگوں نے مدد بھی کی تھی، حکومت کا بھی پروگرام آیا تھا، منی ڈسٹریبیوٹ ہوئی تھی. وی کین ڈو آل دیٹ، لیکن ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں رہ گیا، کیونکہ آپ نے بھی جیسے اپنے انٹرو میں بتایا کہ وی آر فل ٹو دا کیپیسٹی، وی آر نیئرلی فل. آکسیجن پہ برڈن آ رہا ہے، پریشر آ رہا ہے. خدا نہ خواستہ ہم ہندوستان والی سچویشن میں آئیں، اس سے پہلے ہمیں لاک ڈاؤن کر دینا چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اندلیب صاحبہ دیکھیے اس میں یہ بات درست، یہ اندلیب صاحبہ یہ بات درست ہے کہ یہ کوئی ایسا فہد میری بات سنیں. اب عید تک آپ ویٹ کر رہے ہیں، یہاں ہر گزرتا ہوا گھنٹہ جو ہے وہ ہمیں کرائسس کی طرف لے کے جا رہا ہے. تو آئی ڈونٹ نو کہ ہم عید تک کیوں انتظار کر رہے ہیں. اگر ایک عید پہ کپڑے نہیں بنیں گے، ایک عید پہ لوگ سیلیبریٹ نہیں کریں گے، جانیں تو بچ جائیں گی نا، اور ریاست پہ جو برڈن آنا ہے وہ تو بچ جائے گا. اور فہد میں یہاں ایک بات کہوں گی کہ آپ کے ان یوٹیلائزڈ فنڈز پڑے، آپ کے ان یوٹیلائزڈ فنڈز پڑے کرو اس میں بھی. ہاں میں اس پہ واپس آتا ہوں. اندلیب صاحبہ دیکھیے یہ بات درست ہے کہ یہ وقت نہیں ہے کہ ہم اس پہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کریں یا اس کو سیاست کی نظر کریں معاملے کو. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، اور جو کچھ پاکستان میں ہمارے سامنے ہو رہا ہے اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. کرائسس لائک سچویشن ہے. تھرڈ ویو جو ہے وہ سب سے زیادہ شدید ہے اب تک. دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اس میں اپوزیشن اور گورنمنٹ سب کو یہ نظر آ رہا ہے. ایشو یہ ہے کہ اب ہم نے کچھ تو کرنا ہے، اور یہ بات درست ہے کہ وزیراعظم عمران خان کا پچھلے سال سے ان کی پوزیشن ہے کہ جی لاک ڈاؤن سے جو غریب آدمی ہے، جو نچلے طبقے کا یعنی جن کے پاس اس طرح کے وسائل نہیں ہیں جو ہمارے اور آپ کے پاس ہیں، سب زیادہ وہ پستا ہے. یہ لاجک بالکل ٹھیک ہم نے سن لی، دیکھ لی، مان لی. لیکن اندلیب صاحبہ یہ اب ایک سٹیج آ گیا، بڑا کریٹیکل سٹیج آ رہا ہے، جہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ اگر یہ نہ رکا یہ تھرڈ ویو، تو جو طریقے سے ہمارا ہیلتھ سیکٹر پریشر میں آئے گا، اس سے کہیں تباہی جو ہونی ہے وہ لاک ڈاؤن کرنے والی جو ہم پرابلم ہے اس سے زیادہ تو نہیں ہو جائے گی. یہ وقت آ گیا ہے. یہ بحث شروع ہو گئی ہے گورنمنٹ میں، یا بالکل ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن نہیں کرنا؟ شکریہ فہد. میرا خیال ہے کہ یہ بحث جو ہے یہ بہت دن رات ڈسکس ہو رہی ہے، اور پروبیبلی ان دا نیکسٹ ان اے شارٹ وائل ویل ہیو ٹو ریزورٹ ٹو اٹ. اگر حالات ایسے رہے، یہ بھی اس کی بھی تیاری ہو گئی ہے، کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی بھی تیاری ہو گئی ہے، اور باقی اور بھی جو ویریس ادر آپشنز ہے اس پہ بھی تیاری ہوئی ہے. بیکاز آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو تھرڈ ویو ہے وہ پہلی دو ویو سے زیادہ ڈینجرس ہے، اور انفارچونیٹلی جو میڈیکل اور ڈاکٹرز کہتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ جو وائرس ہوتا ہے یہ میوٹیٹ ہوتا ہے، اور وائرس جاتا کبھی بھی نہیں ہے، لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم اس کے تدارک ریسرچ اور ڈیولپمنٹ سے آ جاتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ جیسے جیسے وقت جاتا ہے یہ اپنی اور صورتیں لے لیتا ہے، جو کہ دوائیوں کو اور بہت سی ویکسینز کو بالکل ریڈنڈنٹ بھی قرار دے دیتا ہے. تو اس لیے یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ تھرڈ ویو، اور اللہ معافی دے اگر فورتھ ویو ہوئی، یا کیونکہ وہ میوٹیٹ ہوتا جائے گا. ابھی انڈین پہلے یو کے ویریئنٹ تھا، اب انڈین ویریئنٹ آ گیا ہے، ایک برازیلین ویریئنٹ ہے، ایک ساؤتھ افریقن ویریئنٹ ہے، اور پتہ نہیں کتنے اور ویریئنٹس ہیں. سو گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل میرا خیال ہے
इट्स ऑन द वर्ज के इसको करते हैं. लेकिन अगेन बात क्या है, मैं आपको ये बात दो बातें कहूंगी. हमारे पास 2 वेव्स आई और दुनिया के अंदर एक हैरत सी आ गई, क्योंकि हमारा मॉडल क्या होता है कि जी वेस्ट क्या कर रहा है, यूके, यूएस और इंडिया भी जो रिसर्च डेवलपमेंट में बहुत आगे हमसे. दुनिया की सबसे बड़ी वैक्सीन जो है वो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में बनती है, और उसका आपने हाल देखिए. और ये जो पहली 2 वेव्स में ये दोनों कोलैप्स हो गई इकोनॉमीज, और 4 मुल्कों ने सर्वाइव किया पहली 2, और उस पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने मईशत के तौर पे भी और वैक्सीन कोरोना कंट्रोल के तौर पे भी उसकी केस स्टडी बना के बात करते हैं. भी इस डिटेल में बात करते हैं. मैं कुंडी साहब को भी सॉल्व कर लूं. नहीं, मेरी एक बात सुन ले, कोई बात नहीं. ये फैक्ट है कि पाकिस्तान को इस केस स्टडी में शामिल किया गया, लेकिन तीसरी वेव भी फैक्ट है. इसके अंदर अभी जो इंडिया का हाल है और जो इस वक्त जो फ्रांस का हाल है और यूरोप का हाल है, वो बहुत बुरा है. देखिए ये बात दुरुस्त है कि थर्ड वेव जो है वो सिर्फ पाकिस्तान को हिट नहीं कर रही, वो सब जगह जारी है. और हमारे खित्ते में हमें खुद नजर आ रहा है कि वो थर्ड वेव से कितनी तबाही मच रही. फैसल करीम गुना, आप ये डिस्कशन सुन रहे थे. पहले तो मुझे सिर्फ ये बताइए कि अभी तक देखिए ना, ये एकदम पिछले चंद हफ्तों में ये थर्ड वेव जो है वो बड़ी शिद्दत से, तेजी से जो है वो पाकिस्तान में फैली है. आप मुतमईन हैं कि अब तक जिस तरीके से गवर्नमेंट ने इस थर्ड वेव को टैकल किया है वो ठीक है, तमाम तर मामलात को मद्देनजर रखते हुए और ये ध्यान में रखते हुए कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जो है वो ब्लैंकेट लॉकडाउन नहीं कर सकता, अभी तक आप मुतमईन हैं कि जो इकदाम लिए गए हैं वो ठीक है फिलहाल? बिल्कुल एक आफत आई पूरे दुनिया पे आई हुई है, और ये वेव जो थर्ड वेव जो पाकिस्तान में इस वक्त एंटर हुई है, और हमारे पड़ोसी मुल्कों में जिस तरह अगर आप देखें, इंडिया में जिस तरीके से भी चल रही है, पिछली दफा भी इंडिया में पहले आई थी और हमें कुछ अरसे बाद उन्होंने हिट किया था. अभी उसी तरीके से मेरे ख्याल में जो कि डॉक्टर्स हैं या जो इनके जानते हैं इस चीज को, वो कह रहे हैं कि अभी तक पाकिस्तान को उस तरीके से हिट नहीं किया जिस तरीके से हिट करना चाहिए था. देखिए यहाँ पे 2-3 चीजें हैं. NCOC या प्राइम मिनिस्टर ने फौज बुला ली है और कह दिया कि जी फौज इस चीज को जो है वो अमल दरामद करे. 2 चीजों पहलुओं को देखना पड़ता है. देखें हमारे लिए जो हमारे पॉलिटिकल लीडरशिप है वो एक रोल मॉडल होते हैं. मेरे लिए मेरे पार्टी के चेयरमैन होंगे, बाकी जमातों के जो बैठे हुए हैं उनके लिए अपने पार्टी के चेयरमैन रोल मॉडल होंगे. तो एक बहुत बड़ी इस वक्त इस मुल्क में एक सिचुएशन आई हुई है. क्या हमारे पॉलिटिकल लीडर एक पेज पे हैं? ये हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव जो इस वक्त वज़ीर आज़म है उनका काम है. क्या उन्होंने जॉइंट सेशन बुलाया, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई और उन्होंने कहा कि मुल्क इस सिचुएशन में है, और एक मैसेज दें अपने शहरियों को, अपने सिटीजन्स को कि हम इस वेव से गुजर रहे हैं, और सब इकट्ठे होके एक मैसेज दें जिसमें हमारे स्टेक होल्डर भी शामिल होना चाहिए था, लेकिन वो हम नहीं दे सके. फिर आप देखें जिस तरीके से कोरोना ये तो हो रहा है, NCOC के थ्रू तो हो रहा है ना ये. नहीं देखें NCOC तो देखें, अब अगर मैं पॉलिटिक्स में जाऊँ, अगर देखें फाद अगर मैं पॉलिटिक्स में जाऊँ, फिर हुकूमत की इतनी रिट नहीं है कि आज फौज आके हमें कोरोना की दुकानें बंद करेगी और हमें जो है वो मास्क पहनाएगी और सब कुछ करेगी. ये काम तो AC DC का होता है और कमिश्नर्स का होता है. अब मतलब है कि ये चीजें तो ऑपरेट ऑफ द गवर्नमेंट के ऊपर से होती है. अब लेकिन अगर कैपेसिटी इश्यूज हैं हमारी सिविल गवर्नमेंट में मिसाल के तौर पर, और अगर फौज की मदद दी जा रही है इस बहरानी कैफियत में, और फौज करना भी चाहिए, इसमें प्रॉब्लम क्या है? फिर उससे हमें फायदा होता है और थोड़ा सा इन्फोर्समेंट ऑफ SOPs में मदद मिलती है, तो उसमें बुराई क्या है? अच्छा मैं अपनी बात तो कंप्लीट कर लूँ. देखें वज़ीर आज़म साहब को कोरोना हुआ, हम सब ने उनके लिए दुआगो थे. गालिबन वो हमारी पार्टी के चेयरमैन को हुआ तो उन्होंने कोई मैसेज नहीं दिया, हमें उसको कोई फर्क नहीं है, लेकिन हम दुआगो थे. हम हमेशा हर किसी की, हम किसी को नहीं कहते कि उनको कोई सेहत ना हो, हर किसी को खुदा सेहतयाब रखे, हर मुसलमान को, हर दुनिया के जिसको ये चीज़ों से एहतियाब हो. लेकिन उन्होंने क्या मैसेज दिया दुनिया को जब वो कोरोना के दौरान अपनी मीडिया टीम के साथ मीटिंग कर रहे थे? तो ये मैसेज पूरे पाकिस्तान को गया कि कोरोना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब कोरोना के दौरान ही अपनी मीडिया टीम के साथ मीटिंग कर रहे हैं और बड़े अच्छे तरीके से उनकी मीडिया टीम फोटो खींच के दे रही है. तो ये चीजें जाती हैं, ये वो ट्रेवल करती है. लोग कहते हैं देखिए वज़ीर आज़म साहब को कोरोना हो गया, वो मीटिंग्स कर रहे हैं. तो ये चीजें तो बड़ी नॉर्मल चीज है. आज हॉस्पिटल्स की पोजीशन देखें. आज मैंने कल देखा एक सर्कुलर इशू हुआ नौशेरा के अस्पताल से, जहाँ से माजी में वज़ीर आला रहे 5 साल. उसके MS ने एक सर्कुलर इशू किया कि यहाँ पर जो है सरकारी अस्पताल में बेड आपको 30,000 रुपए पे वेंटिलेटर के साथ, ऑक्सीजन के साथ मिलेगा.
تو ہمارے سرکاری اسپتالوں کی تو یہ پوزیشن ہے اس وقت. پرائیویٹ کو تو آپ چھوڑ دیں گے کیا بولیں, اب غریب آدمی کدھر جائے گا؟ جو انہوں نے 5 جو ہے وہ یہ معاملات اتنے خطرناک ہو گئے ہیں. کنی صاحب مجھے بریک کا وقت ہو رہا ہے, لیٹ می جسٹ ٹیک اے کوئک بریک. واپس ڈسکشن ہماری جاری ہے, اور ناظرین بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہ جو ایک ایشو ہے, ابھی تو ہم نے بات کی جی لاک ڈاؤن جو ہے اس کا وقت آ رہا ہے نہیں آ رہا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک سوال, یہ بڑا سوال ہے کہ کیا حکومت وقت نے اور ساری گورنمنٹس نے اس طریقے سے یہ جو تھرڈ ویو ہے اس کے حوالے سے میسیجنگ ٹھیک کی ہے, جو ابھی فیصل کریم کنڈی صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک سمبولک بھی ہوتے ہیں. کیا ہماری لیڈرشپ چاہے وہ اپوزیشن میں ہو چاہے وہ گورنمنٹ میں ہو, کیا اس نے خود اپنے بیہیویئر, اپنے جو ان کی روزمرہ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کے ذریعے کیا انہوں نے عوام کو یہ باور کرایا ہے کہ معاملات کتنے سیریس ہیں؟ میسیجنگ تو ہماری کمزور نہیں رہی ہے. سے بات کرتے ہیں بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید, گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. شائستہ صاحب ذکر ابھی ہو رہا تھا, میں اس میں بریک سے پہلے جو بات کر رہا تھا میسیجنگ کی, کنڈی صاحب نے ذکر کیا کہ جی سمبولک اس کی جو ایک ویلیو ہوتی ہے. پرائم منسٹر جو ہے جب ان کو کووڈ ہوا تھا تو اس کے بعد انہوں نے تصویر چاہے کی کہ وہ میٹنگ کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. چلے وہ جو کچھ ہونا تھا وہ تو ماضی کی بات ہے. اب اس وقت یہ جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں گورنمنٹ کو اور کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ میسیجنگ جو ہے وہ کافی ہے, آپ کو لگ رہا ہے اپنے آس پاس, آپ کیونکہ لاہور صاحب کا تعلق ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ لوگوں نے اب اس کو سیریسلی لینا شروع کر دیا ہے کووڈ کو؟ اور اگر نہیں ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ لوگ اس کو لائٹلی لے رہے ہیں تو اس میں گورنمنٹ کا کیا رول ہے؟ یعنی وہ کس طریقے سے لوگوں کو یہ سمجھا نہیں پائی کہ ایس او پیز کو فالو کرنا ضروری ہے؟ دیکھیں فہد, اس میں پھر بات کرو تو آ جاتا ہے کہ سیاست ہو رہی ہے, لیکن دیکھیں جب میں کنڈی صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ ہم نے کیا سیشن, جوائنٹ سیشن کہہ لیں یا اسمبلی کا کال کیا اور سب کو آن بورڈ لیا, کیونکہ دیکھیں آج جو آپ کے وہاں نمائندے بیٹھے ہیں وہ نمائندے ہیں اپنے حلقوں کے, ان کے پیچھے لاکھوں ووٹ ہیں. تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آئیے مل کر یہ جنگ ہم نے سب نے ایک ساتھ لڑنی ہے. انلیم صاحب یہ ایشو بار بار جو ہے وہ دیکھیے سیکنڈ ویو جب تھی, جب فرسٹ ویو تھی تب بھی یہ ایشو سامنے آیا تھا کہ جو ہمارے الیکٹڈ فورمز ہیں, وہ پارلیمنٹ ہو چاہے وہ پروونشل گورنمنٹس ہوں, وہ خیر لوکل گورنمنٹس اس ٹائم تھی بھی نہیں, کہ ان کو استعمال کرنا چاہیے کیونکہ جو الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ہیں ان کا جو ایکسیس ہے میں اپنے حلقوں میں, جس طریقے سے وہ لوگوں کے کا جو سوچ ہے اس میں تبدیلی لا سکتے ہیں, وہ ایک عام ٹیلی ویژن پہ ایڈورٹائزمنٹ یا ایک اپنی آپ کی جو ٹیلی فون کی جو رنگ ہے اس میں میسج جو ہے وہ کبھی اس طریقے سے اتنا مؤثر نہیں ہو سکتا. لیکن ہم نے دیکھا یہ ہے کہ ہمارے جو الیکٹڈ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ اتنے فعال نہیں رہے اس ساری ویوز میں. اس کی کیا وجہ ہے؟ پولیٹیکل لیڈرشپ کیوں ہمیں اس طریقے سے ایبسنٹ نظر آئی ہے؟ تھرڈ ویو کے دوران آپ نے دیکھ لیا کہ جو فارمر پرائم منسٹر ہیں وہ آ کے اسپیکر کو کہہ رہے ہیں میں جوتا ماروں گا, اور باہر آ کے بڑے فخر سے کہہ رہے ہیں میں معافی نہیں مانگوں گا, میں تو یہ کروں گا. تو آپ مجھے بتائیں کہ کس قسم کی لیڈرشپ ہے یہ, کس قسم کا بیہیویئر ہے؟ اور بالکل آپ کو یقین رکھیں کہ ہماری جو اس وقت تھرڈ ویو ہے وہ بہت ڈینجرس ہے, اور اس تھرڈ ویو کی ڈینجر پہ اگر اب تک آپ سپیکر کے پہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں میں جوتا ماروں گا اور آپ ایکس پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, تو یہ میسج کیا جا رہا ہے آپ کی قوم کو؟ کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ میں ابھی بھی کہتا ہوں پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن ہونا چاہیے, اس پہ اے پی سی ہونی چاہیے. اب اسپیکر پہ ہمیں بڑے تحفظات ہیں. اسپیکر تو پہلے اپنے آپ کو اس پہ کلیئر کرے کہ جو چیئرمین سینڈ کے دوران کیمرے لگائے گئے تھے اس کا آج تک اسپیکر نے اپنے آپ کو کلیئر نہیں کیا کہ وہ کیمرے کس نے لگائے تھے, کیوں لگائے تھے, کس وجہ سے لگائے تھے. کیونکہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس اسپیکر, یہاں پر حکومت نہیں تھی. اسپیکر اس دن جو ہے وہ اس کو چیئر کر رہے تھے کہ چیئرمین صاحب ریٹائر ہو چکے تھے. تو اسپیکر صاحب نے آج تک ہمیں یہ نہیں بتایا کہ اس پارلیمنٹ ہاؤس میں جب ڈاکہ ڈالا گیا, نقب زنی کی گئی, اس کا ذمہ وار کون ہے؟ پیپل پارٹی ہے, نون ہے, پی ٹی آئی ہے, میں ہوں. تو اس اسپیکر پہ ہم کیا پی ٹی آئی کا ورکر بنا ہوا ہے, وہ اسپیکر نہیں ہے, وہ کسٹوڈین دی ہاؤس نہیں بنا ہوا, وہ پی ٹی آئی کا ورکر بنا ہوا. جب ورکر بنے گے تو اس طرح کے مسائل آپ کو پیدا ہوں گے.
नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे कि बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बहुत बड़ा चैलेंज है और बहुत मुश्किल वक्त है। नाज़रीन ब्रेक के बाद खुश आमदीद। बात हो रही थी कि इस वक्त जब मामलात इतने गंभीर हो गए हैं, क्या जरूरत इस बात की नहीं है कि तमाम तर सियासी क़यादत जो है वो अपने इख्तलाफात को साइड पर रखें। मैं ये नहीं कह रहा कि वो इख्तलाफात खत्म हो जाए, उनको साइड पर रखें और इस वक्त कौम के साथ खड़े हों, एक जो है वो बिल्कुल यूनाइटेड हो अपनी मैसेजिंग में और अपनी सपोर्ट में। शाइस्ता साहिबा, ये बात ब्रेक से पहले मैं कर रहा था, इसमें पीएम वाले जिम्मेदारी कितनी बनती है? देखिए वो बात दुरुस्त, अभी अदीब साहबा कह रही थी कि ठीक है स्पीकर से जो भी आपके इख्तलाफात हों, लेकिन अगर गवर्नमेंट ये ऑफर कर रही है कि तमाम तरह अपोजिशन आए, बैठे और बैठकर एक मुत्तफिका जो है वो हिकमत अमली बनाए, तो उसमें आप लोग भी तो बात करने को तैयार नहीं है। तो क्या इस वक्त ये मुमकिन नहीं है कि आप थोड़ा सा अपने कॉन्फ्लिक्ट साइड पर रखें, बैठे इनके साथ बात करें और कहें कि जी 1 पॉइंट एजेंडा हमारा है, इसमें हम मुत्तफिक हैं, बाकी हमारी लड़ाई चलती रहेगी। ये क्यों नहीं कर सकते शास्त्री साहब? देखें फहद, बिल्कुल यू आर राइट, बिल्कुल हो सकता है, क्यों नहीं। आपको याद है एपीएस का जब मामला हुआ था, उस वक्त मियां नवाज शरीफ ने तमाम पार्टीज को बुलाया था, ऑल्दो ये लोग उस वक्त कंटेनर पे चढ़े हुए थे, लेकिन मियां साहब की कोई अना नहीं थी, उनकी कोई वो नहीं थी, उन्होंने सबको बुलाया और हमने एक कलेक्टिव विजडम के साथ एक स्ट्रेटेजी बनाई थी एंड वी मूव्ड फॉरवर्ड और उसमें माशाल्लाह कामयाबी भी हुई। देखिए हम जो करते हैं ना अब इस वक्त, ये जो हुकूमत हमारी माशाल्लाह अब है, ये नी जर्क रिएक्शंस हैं। फहद मुझे बताएं कि हम अपने इर्द गिर्द से ये नहीं देख रहे थे कि क्या हो रहा है और थर्ड वेव आ रही है, हम वैक्सीन को क्या फोर्सी नहीं कर सकते थे और इसकी ऑर्डर प्लेसमेंट, या हम सिर्फ डोनेशंस के इंतजार में बैठे थे कि हमें डोनेशंस मिलेंगी तो हम अपने लोगों को वैक्सीन करेंगे। और देखें जो वर्किंग रिलेशनशिप है वो हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। अगर ये अपना हाथ आगे बढ़ाते विदाउट चोर चोर कहने के और विदाउट इनके जो मिनिस्टर्स हैं या इनके जो मेंबर्स हैं वो किसी सूरत किसी ताल्लुक को किसी काम को आगे नहीं बढ़ने देना चाहते, तो उनके अलावा ये मुमकिन ही नहीं है। मुझे ये लगता है, जो बड़े दुख से कहना पड़ता है कि अब ये मुमकिन ही नहीं है। अब तो मेरा ख्याल है कि अंदीप साहबा और कुंडी साहब मेरे से एग्री करेंगे। अंदीप साहबा, मेरा ख्याल है आप मेरे से इत्तेफाक करेंगे, ऑल्दो आई नो दैट यू वुड प्रोबब्ली हेट टू एग्री विद मी, लेकिन वाकई में अनफॉर्चुनेटली सूरत हाल ऐसा है कि अब आपके दरमियान पीटीआई पीएमएलएन के दरमियान और कुछ हद तक पीपल्स पार्टी के दरमियान वर्किंग रिलेशनशिप बनाना नामुमकिन हो गया है। और ये नजर आ रहा है हमें, ये इस वक्त जो सूरत हाल है, इससे ज्यादा और खतरनाक गंभीर सूरत हाल क्या हो सकती है? इसमें भी अगर ये मुमकिन नहीं है तो देन देयर इज नो चांस। मसला क्या है? ये हर चीज पे एनआरओ मांगते हैं। एनआरओ कि हमने आप हमारे बंदे झगड़ा यहाँ से शुरू होता है। ये आते हैं तस्वीरें लेके शहबाज शरीफ की और खुर्शीद शाह की और कहते हैं जी पहले इनको निकलवाएं फिर हम बात करेंगे। ये वॉकआउट करते हैं, ये कोरम्स बुलाते हैं, ये असेंबली, ये आपके रिकॉर्ड में है। हमने तो प्रोडक्शन ऑर्डर की भी नहीं रिक्वेस्ट की। इन द लास्ट ईयर रिकॉर्ड हुआ है कि ऑपोजिशन को 245 आवर्स मिले हैं और गवर्नमेंट को सिर्फ 232 आवर्स मिले, जो हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ बोलने के लिए। इसके बावजूद ये फैक्ट्स हैं, ये अनडिनाइबल फैक्ट्स हैं। आपको याद नहीं कि क्या याद सादिक ने क्या किया? 5 साल उनका शेख रशीद माइक बंद रखा था। आपको लड़ लें। यही से शुरू करते हैं। ब्रेक का वक्त हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली देखिए वो जो था वो साबित हो रहा है कि हम इस वक्त फिर हमारा नीजर्क रिएक्शन ये है कि हमने पॉलिटिकल मड सिंगिंग की तरफ जाना है। नाज़रीन ये अनफॉर्चुनेटली सूरत हाल है। ये क्यों है, इसके पीछे लंबी कहानी है, लेकिन इस वक्त हमारे पास फौरी चैलेंज जो है वो तो कोरोना का है, कोविड का है, अस्पतालों की कैपेसिटी का है, ऑक्सीजन का है, वैक्सीनेशन का है। इस चैलेंज को जो है वो अबूर करने के लिए बड़ी मुश्किल हो रही है। जरा बात करते हैं इस ब्रेक के बाद।
عظیم بریک کے بعد خوش آمدید. فیصل کریم کنڈی صاحب بھی گفتگو ہو رہی تھی کہ بڑا ضروری ہے اس وقت ایک کنسنسس بنایا جائے, اور اس کی وجہ یہ کہ ہمیں کس طرح کی پالیسیز چاہیے جو افیکٹو ہوں. اچھا کنسنسس کام تو گورنمنٹ نے کرنا ہے کنڈی صاحب, لیکن لوگوں کو کی طرف جو میسیجنگ ہے, جو ان کا جو بیہیویئر چینج کرنے کے لیے پولیٹیکل لیڈرشپ کا رول بہت امپورٹنٹ ہے. اب اگر کنسنسس نہیں ہو رہا, مثال کے طور پر انڈیویجولی جو ہے وہ پھر بھی تو ذمہ داری بنتی ہے نا آپ کی جماعت کے اوپر. آپ اپنی کیپیسٹی میں, آپ خود ایک پبلک ریپرزینٹیٹیو ہیں, آپ پولیٹیشین ہیں, آپ کی اپنی انڈیویجول اور آپ کی جماعت کی بھی تو ذمہ داری بنتی ہے کہ جو آپ کا رول ہے اس کو تو ادا کریں پوری طریقے سے. فاض صاحب, وہ انڈیویجول جماعتیں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اپنے لیول پہ پورا ایک کام کر رہی ہیں. آپ دیکھیں کہ ہمارا بہت ہی پورے سال میں ایک امپورٹنٹ ایونٹ ہوتا ہے, 4 اپریل کا شہید ذوالفقار بھٹو کی برسی ہوتی ہے. اس دفعہ ہم نے اس کو بھی ملتوی کیا اور ہم نے وہ پروگرام نہیں کیا. ہماری جو سندھ حکومت ہے, ہمارے پارٹی کے جو چیئرمین ہے اور پارٹی کے جو باقی عہدیدار ہیں, ہم فریکوینٹلی جو ہے یہ میسجنگ کر رہے ہیں کہ ہمیں SOP فالو کرنا چاہیے جو بھی کر سکتے ہیں. لیکن میرے جو بات جو میں پچھلے سیگمنٹ آپ سے بات کر رہا تھا, وہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایک آواز ہوگا سب کچھ ہونا ہے, ایک متحد ہو کر ایک آواز جو جانی چاہیے تھی وہ انفارچونیٹلی پاکستان میں نہیں. ہم پالیٹکس اپنی جگہ پہ ہم پالیٹکس کرتے رہیں گے, یہ اس وقت جو ہے انسانی جانوں کی بات ہے. اگر آپ ماضی میں دلی صاحب نے بات کی, اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو کشمیر کے جب ایشو آیا, کشمیر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی کا ایک بہت ہی مطلب ہے کہ اس کے ساتھ بہت ہی دلی لگاؤ ہے, یا آپ کہیں کہ بالکل شارک سے بھی قریب ہے. جب ماضی میں یہاں پر میٹنگ کال کی گئی, پارلیمنٹ لیڈرز کو بلایا گیا, تو سوائے عمران خان صاحب کے تمام جو ہے پولیٹیکل لیڈرز موجود تھے. اب اگر یہ ہر چیز کے ساتھ, اگر آپ کشمیر کی بات کریں, اگر آپ کرونا کی بات کریں, اگر آپ جس چیز کی بات کریں, اور یہ ایک اسکرپٹ اٹھا کے لے آتے ہیں جیسے ڈراموں اور فلموں میں ہوتا ہے کہ جی NRO مانگ رہے ہیں, یہ سارے چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, چور ہیں, ڈاکو ہیں, تو یہ اس سے تو کام نہیں چلتا. دیکھیں اب اب اگر آپ US جاتے ہیں, اگر آپ افغانستان جاتے ہیں, فورن کنٹری میں جاتے ہیں, اور جو آپ وہاں پر جو ہے آپ لوکل پالیٹکس ڈسکس کرتے ہیں, چیزیں ایسے نہیں ہوتی ہیں. گورنمنٹ کا ایک کام ہوتا ہے کہ وہ اگر وزیر اعظم چیف ایکٹیو ہے تو وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اسٹیج پہ اکٹھا کرنے کا اس کا رول تو بنتا ہے. ہاں, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ جو سینٹرل رول ہے کنڈی صاحب وہ گورنمنٹ کا ہی بنتا ہے. میں تو بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں. وقت میں ختم ہو رہا ہے. شہزاد صاحبہ فائنل ورڈ پھر عزیز صاحبہ کو دینا. شہزاد صاحبہ آخری اس وقت PMLN کی لیڈرشپ, آج انہوں نے اچھا فیصلہ کیا, مریم صاحبہ نے اچھا فیصلہ کیا, مریم نواز نے, کہ وہ کراچی نہیں جا رہی, ایک سمبولک جسچر ہے. شہباز صاحب جو ہے وہ بھی اب بیل پہ آ چکے ہیں. میرا خیال ہے PMLN کی لیڈرشپ جو ہے اس کے اوپر بھی اب یہ ذمہ داری آ گئی ہے کہ وہ بڑی ہی یعنی ایک مؤثر طریقے سے یہ پبلک میسیجنگ کرے جس کی ضرورت ہے. سب دیکھیں فہد, جیسے آپ نے کہا کہ شہباز صاحب باہر آئے, ان کو پارٹی ویلکم کرنا چاہتی تھی اور لوگ نکلنا چاہتے تھے, لیکن انہوں نے بڑی سختی سے میسج دیا تھا کہ کوئی نہ آئے, کرونا کے حالات اچھے نہیں ہیں. پھر آج مریم بی بی نے بھی اپنا کراچی جانے کا کینسل کیا. دیکھیں یہ سمبولک, اپوزیشن اپنا کام کر رہی ہے, لیکن دیکھیں جو کنفیوژن ہے نا گورنمنٹ کے رینکس میں, وہ یہ ہے کہ یہ ڈے 1 سے ان کا نیریٹو رہا ہے کہ پروٹیکٹ لائفز اور لائیولی ہوڈز کے بیچ میں یہ کنفیوز ہیں, اور یہ پروٹیکٹ جو کہتے ہیں نا لائیولی ہوڈز کرتے رہے. اور جبکہ میں کہتی ہوں کہ جہاں تو جہاں آپ نے تو تباہیاں پہلے پھیر دی تھی, لوگ تو بے روزگاری, غربت اور اس کے پہلے ہی مارے ہوئے تھے, ان کو آپ جیتے بور کر رہے ہیں کہ نہ وہ علاج جو کہ رہیں گے نہ کچھ. تو خدا را یہ پوچھنے کا نہیں ہے, جو بھی قدم اٹھانا ہے فوراً اٹھانا ہے, ان کو اٹھانا ہے انٹرنیشنل بریک پریکٹس. آپ کا پوائنٹ آ گیا شاہ صاحب, تھینک یو. انلی صاحب پر امید فائنل میسج آپ کی طرف سے آ سکتا ہے دونوں جماعتوں کے لیے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ بالکل پاکستان نے پہلی 2 ویوز میں انڈیا, UK, US کو لیسن دیا اور ایگزامپل کوٹ کیا ورلڈ اکنامک فورم نے. اس دفعہ بھی ہم سارے اکٹھے مل کے اسٹیک ہولڈرز جو ہیں, اگر ہم اس کو لیں اور پبلک جو ہے, اور تھرو میڈیا آپ لوگوں نے بہت بڑا پارٹ پلے کیا اویئرنیس کا, اگر ہم مل کے اس کی سیویرٹی کو سمجھ لیں تو پاکستان پھر ایک ایگزامپل بن سکتا ہے ان دا 3rd ویو آلسو.
بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا. ناظرین آپ نے صورتحال بہت گمبھیر ہے, بہت خطرناک ہے. پلیز سارے SOPs فالو کیجیے, ماسک پہنیے اور ہم سب کا خیال رکھیے. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی کل. اللہ